आज मियां शहबाज शरीफ साहब की कोर्ट में हाजिरी मुकम्मल हुई है। अजीब बात है कि पिछले इतने दिनों से जज जो है अकाउंटेबिलिटी कोर्ट का वो अपॉइंट नहीं किया गया, लेकिन फिर भी हाजिरी मुकम्मल करने के लिए हर पेशी के ऊपर शहबाज साहब जो है वो आते भी हैं और आकर अपनी हाजिरी मुकम्मल करते हैं। आज आपसे बात करने का एक मकसद है। अभी मुझे पता चला जब हम कोर्ट में थे कि शहबाज गिल और सदाकत अब्बासी साहब जो हैं वो आकर बैठे और आकर उन्होंने हमें इखलाकियात और जो है कानून की अमलदारी का दर्स दिया। मैं सिर्फ इनको 2-3 बातें याद दिलाना चाहती हूँ। पहली तो बात यह है कि अगर कानून और इखलाकियात का दर्स हमें पीटीआई के लोगों से लेना है तो भाई हम बेकानूने अच्छे, हम गैर इखलाकी ही अच्छे। और क्या इनको बात करते हुए अपना माजी भूल जाता है कि जो इन्होंने जिस वजीर आजम जो इस वक्त बैठा है वो इश्तिहारी मुल्जिम था पार्लियामेंट हमला केस के अंदर और अभी भी मुल्जिम है, और उस मुल्जिम के होते हुए वो वजीर आजम बना। और वजीर आजम बनने के बाद उससे पहले जो पार्लियामेंट को गालियां दी गई, जो पार्लियामेंट पे लानते भेजी गई, जो जलाओ घिराव किया, जो पीटीवी पर हमला करके इस वक्त के सदर पाकिस्तान और वजीर आजम पाकिस्तान ने एक दूसरे को मुबारकें दी, ये हमें इखलाकियात सिखाएंगे? ये हमें इखलाकियात सिखाएंगे जो इस मुल्क के अंदर सिविल नाफरमानी की कॉल दे चुके हैं? ये हमें इखलाकियात सिखाएंगे, कानून सिखाएंगे जो इस मुल्क के अंदर बिल जला चुके हैं और हुंडी के जरिए पैसे भेजने का दर्स दे चुके हैं? तो ये अपनी जो और शाहिद खाकान अब्बासी को जो है वो माफी मांगने का दर्स देने वाले सदाकत अब्बासी साहब, एक तो सदाकत अब्बासी साहब आरटीएस बंद ना होता तो आप कभी ना जीतते, ये पाकिस्तान की आवाम को पता है। और इलेक्शन की रात को जो मरी के लोगों ने वहां पर एहतजाज किया था, जो अपने डब्बों की हिफाजत के लिए वो जलीलो ख्वार हुए, पुलिस से मार खाई, ये आज भी पूरी पाकिस्तानी कौम को याद है। आप शायद आरटीएस बंद ना होता तो काउंसलर नहीं हो सकते थे, और आप चले हैं शाहिद खाकान अब्बासी जो एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं उनको आप दर्स देने चले हैं, उनसे माफिया मंगवा रहे हैं। माफी मंगवानी है तो मंगवाएं इमरान खान से, जिसने इस मुल्क पे 50 लाख घर और 1 करोड़ नौकरी का झूठ बोला। माफी मंगवानी है इमरान खान से मंगवाएं, जिसने आईएमएफ पे ना जाने के वादे किए और फांसी लेने की बात की, उससे मंगवाएं। माफी मंगवानी है तो इमरान खान से मंगवाएं जिसने 90 दिन में इस मुल्क के मसाइल हल करने का वादा किया था। माफी मंगवानी है तो इमरान खान से मंगवाएं जो इस मुल्क में ज़कात चोरी करके और डकार मार के फॉरेन फंडिंग केस को छुपा के बैठा है। चैरिटी के नाम पे जो आदमी पैसे लेता हो, गरीब आदमी की जेब से निकलवाता हो चैरिटी के नाम पे, और बाजी के जो है वो अरबों रुपए की जायदादें भी बन जाए और मौसूफ जो है वो भी इसको अरबपति हो जाए बगैर किसी जो है वो जरिया के होते हुए। सो माफी मंगवानी है तो इनसे मंगवाएं। और ये जो आप जो चंद लोग बैठकर अपनी जो लीडरी चमकाने के चक्कर में हमें दर्स देने आ जाते हैं, शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने स्पर ऑफ द मोमेंट में एक जज्बाती, इस वक्त आप मुल्क के अंदर जज्बात देख सकते हैं, नामूसे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर लोग कटने मरने को तैयार हैं, तो शाहिद खाकान अब्बासी साहब गोश्त की वो माजरत भी कर चुके हैं और उसके ऊपर उन्होंने कहा कि वो बात करना चाहते थे इस अहम टॉपिक के ऊपर, और उनसे वो जुमला अदा हुआ। अब मुझे हैरत यह है कि अब अगर आप समझते हैं कि शाहिद खाकान अब्बासी आपके कहने पे माफी मांगेंगे तो भाई अपनी खातिर जमा रखो, हमें तुम्हारे कहने पर माफिया मांगने की और करने की जरूरत नहीं। आपका टाइम आ गया है पाकिस्तानी कौम से माफी मांगने का, जिसको महंगाई के नीचे आपने दफन कर दिया है। आपका माफी मांगने का टाइम है उस पाकिस्तानी अवाम से जिसका आटा चीनी चोरी करके खा गए हैं आप। आपका माफी मांगने का टाइम है अवाम से जिसकी ज़कात चोरी की है आपने। आपका माफी मांगने का टाइम है जिसमें आपने आज पाकिस्तान को कर्जों के नीचे दबा दिया है और आपकी जो कारकर्दगी है वो सिफर है। सो इसलिए मेरा एक साफ सा पैगाम है कि ये हीरो बनना, ये टार्जन बनना, ये जो है ये आप छोड़ दें। स्पीकर साहब जो है वो ना आने दें शाहिद खाकान अब्बासी को पार्लियामेंट में। भाई मैं देखूंगी जिस दिन शाहिद खाकान अब्बासी जो है वो पार्लियामेंट में नहीं आएगा तो तुम्हारी पार्लियामेंट चलेगी। ये पार्लियामेंट जो है ये किसी के, वही लफ्ज जो इमरान खान ने इस्तेमाल किए थे मैं करना नहीं चाहती थी, ये किसी के बाप की नहीं है। ये शाहिद खाकान अब्बासी
लोगों के वोटों से इलेक्ट होके आए हैं। मुस्लिम लीग नून के 83 मेंबर्स लोगों के वोटों से इलेक्ट होके आए हैं और आप वोट चोरी करके आए हैं। इसलिए ये पार्लियामेंट के अंदर खाकान नबासी नहीं आएगा। इस तरह की बातें और धमकियां देने से जो है परहेज करें। इस वक्त आपका लोग गिरबान जो है वो ढूंढ रहे हैं। वो कहां था कल खत्म नबूवत का जो है वो मुजाहिद, कहां था कल मुस्लिम उम्मा का बड़ा सा लीडर, जिसके ऊपर कल जो है इतना बड़ा दिन था पार्लियामेंट के अंदर जो है, और वो जो है मुस्लिम उम्मा का लीडर जो है वो कहीं मुंह छिपा के बैठा हुआ था। उसको इससे और ज्यादा जरूरी काम कौन था इस मुल्क के अंदर? मुल्क में आग लगी है और वो आदमी जो है वो पता नहीं, और फिर पार्लियामेंट हाउस में मौजूद था। पार्लियामेंट्री पार्टी की अपनी मीटिंग अटेंड की है उसी पार्लियामेंट हाउस में, लेकिन खत्म नबूवत के हवाले से जो करारदाद इन्होंने फिर प्राइवेट मेंबर से प्राइवेट जो है वो कराई। मैं तो पूछना चाहती हूं, क्या अमजद अली खान साहब जिन्होंने ये प्राइवेट मेंबर रेजोल्यूशन पेश की, क्या उनका जो सफीर हैं हमारे फ्रांसीसी सफीर, उनके साथ कोई जाती खानदानी लेन देन था जिसके ऊपर उन्होंने करारदाद लाई? ये हुकूमत पाकिस्तान की करारदाद थी और हुकूमत पाकिस्तान इसको ओन नहीं कर रही। इन्होंने कल पाकिस्तानी अवाम को भी पागल बनाया है, इंटरनेशनल कम्युनिटी को भी पागल बनाया है और खुद अपने आप को भी पागल बनाया है, ये करके कि इस तरह की हरकतें करके ये जो है इस मामले से जो है वो रफा दफा करने की कोशिश करेंगे। खत्म नबूवत पर इस मुल्क में तमाम इंसान कटने मरने के लिए तैयार हैं, लेकिन उसका जो इस्तेमाल जिस तरह से हुकूमत कर रही है वो मैं समझती हूँ। और इस आग के ऊपर ये हम ही हैं जिन्होंने इस आग के ऊपर पानी डाला। अगर तेल डालने की बारी आती तो इस मुल्क में वो आग लगती कि इनको। और फिर भी अफसोस की बात यह है कि इतना जहनी मरीज है हमारा वजीर आजम कि उसको फिर भी इस कौम से खिताब करते हुए नवाज शरीफ का कोई ताल्लुक नहीं बनता था। सलमान रुश्दी और नवाज शरीफ को मिला दिया जिनका आपस में कोई लेना देना नहीं था। खुदा का वास्ता है, इसको बोलने से पहले या तो सिखा दिया करें या इसको कहा करें कि तारीख पर तबाह आजमाई ना किया करें, इसको तारीख का कख नहीं पता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप लोग सुबह से लेकर 8 बजे जब मैं आई और अभी तक रोज़े की हालत में आप लोग यहाँ खड़े होते हैं। आप लोगों को भी खराज तहसीन तमाम रिपोर्टर्स और कैमरामैन यहाँ जो मौजूद हैं। और फिर एक और बात पे भी खराज तहसीन कि सुबह दोपहर शाम इतना झूठ जो मुल्क के मुसल्लत करदा वज़ीर आज़म से लेकर नीचे उनकी कराए के तर्जुमानों तक सिर्फ झूठ बोला जाता है जिसको आप लोग सुनते हैं। अभी इमरान साहब लो कॉस्ट हाउसिंग स्कीम, मैंने पहले भी वाज़िया तौर पर ये बताया था और पाकिस्तान की आवाम जो फॉर्म फिल कर रही है, आप उससे झूठ नहीं बोल सकते कि ये वो 50 लाख घर जिसका वादा इमरान खान साहब ने किया था, ये वो 50 लाख घर नहीं है। ये कर्जा लेकर बैंकों से आपके अपने पैसे, आपके गरीब आवाम के अपने पैसों से आप कर्जे से ये घर ले रहे हैं। और जिसमें अगर किसी की सहूलतकारी की गई है हुकूमत की तरफ से, तो वो कंस्ट्रक्शन माफिया की सहूलतकारी की गई है। एमनेस्टी दी गई है उन तमाम ब्लैक मनी माफियाज को कि कंस्ट्रक्शन में पैसे लगाएं तो आपसे आपकी चोरी के बारे में नहीं पूछा जाएगा, आपसे कोई सवाल नहीं होगा। लेकिन उसी कंस्ट्रक्शन के जरिए आपने बैंकों से कर्जा लेकर पैसे लेकर आपने ये घर लेने हैं। तो ये इमरान साहब के उन 50 लाख घरों की गिनती खत्म नहीं होगी जो अभी तक एक घर पाकिस्तान की आवाम को नहीं मिला। वहां तकरीर फरमा रहे थे, रोज पाकिस्तान की आवाम एक ऐसे बयान के इंतजार में होती है जिससे इमरान साहब की जहनी कैफियत की अक्कासी होती है। और आज भी एक बयान दिया कि ताकतवर को एहतसाब के और कानून के नीचे आना चाहिए। इमरान साहब जब ताकतवर की सहूलतकारी मुल्क का मुसल्लत वजीर आजम करेगा, उनके दाएं बाएं बैठा वो माफिया और कार्टल्स करेंगे, तो मुल्क के अंदर ताकतवर आपके मुताबिक कानून के नीचे नहीं आएगा। जो चीनी माफिया आपका एटीएम होगा, जब चीनी माफिया आपके दाएं और बाएं बैठकर आपसे वो फैसला करवाएगा जिसकी वजह से आज पाकिस्तान की आवाम 52 रुपए किलो चीनी नहीं बल्कि 120 रुपए किलो चीनी खरीद रही है। ये वो ताकतवर माफिया है जिसकी वजह से आपने वो दस्तखत किए
اور ان دستخط کی وجہ سے چینی 52 روپے سے 120 روپے کلو آئی. عمران صاحب کے دستخط سے چینی مہنگی ہوئی. عمران خان کے دستخط سے چینی مافیا امیر ہوا. عمران خان کے دستخط سے ATMs بھرے گئے. عمران خان کے دستخط سے چینی ایکسپورٹ کی گئی جب ملک کے اندر چینی مہنگی ہو رہی تھی اور چینی جو ہے وہ قلت تھی اس کی. عمران صاحب کے دستخط سے وہی چینی جو ایکسپورٹ کی گئی وہ چینی مافیا نے گوداموں میں بھری اور ایکسپورٹ بھی نہیں ہوئی, اور اسی چینی مافیا کو عمران صاحب کے دستخط کی وجہ سے امپورٹ کیا گیا. تو آپ وہ طاقتور مافیا کے سہولت کار ہیں جس کو قانون کے نیچے لانے کی آپ ہمت نہیں رکھتے, کیونکہ انہی طاقتور مافیا سے آپ کے ATMs بھرتے ہیں, آپ کے گھر کا خرچہ چلتا ہے, آپ کے باورچی خانے کا خرچہ چلتا ہے. دوسری بات, ابھی کہہ رہے تھے موصوف کہ یہ چاہتے ہیں, یہ جنہوں نے منی لانڈرنگ کی ہے, جنہوں نے ڈاکہ ڈالا ہے, جنہوں نے چوری کی ہے, کہہ رہے تھے وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں قانون کے نیچے نہ لایا جائے. وہ چاہتے ہیں کہ جیلوں میں ہمیں عام آدمیوں کی طرح نہیں بلکہ خاص آدمیوں کی طرح رکھا جائے. غالباً ان کا اشارہ ہمیشہ کی طرح, کیونکہ اپنا جواب تو ہے نہیں, ہمیشہ کی طرح اپوزیشن پہ تھا, تو اس پہ میں عمران صاحب کو جواب دینا چاہتی ہوں کہ سزائے موت کی چکیوں میں رکھا, سزائے موت کی چکیوں میں رکھا. جس کمرے میں مریم نواز کو رکھا وہاں باتھ روم اور کمرہ ایک تھا. باتھ روم کے آگے نماز پڑھتی تھی مریم نواز. جہاں رانا ثناء اللہ کو رکھا وہ بیٹھ کر سوتے تھے. وہ سزائے موت کی چکی تھی. جہاں شاہد خاقان عباسی کو رکھا اس چکی میں وہ لیٹ نہیں سکتے تھے کیونکہ ان کا قد اس چکی سے لمبا تھا. وہ سزائے موت کی چکی تھی. احسن اقبال کو سالٹری کنفائنمنٹ میں رکھا. سلمان رفیق, سعد رفیق, حنیف عباسی کو سزائے موت کی چکی میں رکھا. کامران مائیکل, میری بات سنیں, اگر آپ کی ذہنی اور دلی تسکین اگر سزائے موت کی چکی میں, اور نواز شریف, شہباز شریف کو یہ عمران صاحب پوچھتا یہ نہیں ہے کہ آج کتنے کی چینی مل رہی ہے, کتنے کا آٹا مل رہا ہے, وہ پوچھتے ہیں آج کیا کھایا ہے. نواز شریف نے, شہباز شریف نے جب جیل میں تھے, جب جیل میں ہے, حمزہ شہباز کو 2 سال جیل میں رکھا. اور اگر آپ کی ذہنی تسکین نہیں ہوئی, ابھی اگر آپ کو دل میں ٹھنڈک نہیں پہنچی, تو آپ ایک کام کریں, بنی گالا میں کوٹ لکھپت کی برانچ کھولیں, بنی گالا میں ایک ہڈیالہ کی برانچ کھولیں, اور بنی گالا میں کیمپ جیل کی برانچ کھولیں اور رکھیں جیسے رکھنا چاہتے ہیں. لیکن یہ تڑیاں اور یہ جھوٹ, آپ نے تمام سیاسی مخالفین کو سزائے موت کی چکی میں رکھا. ایک باپ کو کے سامنے اس کی بیٹی کو اریسٹ کروایا, ایک باپ کو جیل میں رکھا اور دوسرے سیل میں اس کی بیٹی کو رکھا. اس لیے یہ بھاشن نہ دیں. نہ آپ, جب مریم نواز کے پاس وہ درخواست آئی کہ آپ ٹیکس دیتی ہیں, آپ BA پاس ہیں, تو آپ B کلاس کے لیے سائن کریں, اس نے وہ جو درخواست تھی وہ ان کے منہ پہ ماری کہ میں یہ درخواست نہیں لوں گی. اس لیے یہ تاریخ کا حصہ ہے, آپ اس کو جھٹلا نہیں سکتے. آپ نے سیاسی مخالفین کی آواز بندی کے لیے, کیونکہ آپ نالائق تھے, کیونکہ آپ چور تھے, کیونکہ آپ نااہل تھے, اور آج یہ بات ثابت ہو رہی ہے. آپ نے تمام کمپٹنٹ لوگوں کو, جنہوں نے عوام کو ریلیف دیا ہے, جنہوں نے عوام کو مہنگائی کم کر کے تمام اشیاء جو تھیں وہ سستی کی, آپ کو معلوم تھا کہ آپ نااہل ہیں, آپ کو معلوم تھا کہ آپ ڈاکو ہیں, آپ کو معلوم تھا کہ آپ نے چوری کرنی ہے, آپ اس پلان سے آئے تھے, اس مافیا اور کارٹل کو اپنے ساتھ لے کر, اس لیے آپ نے سزائے موت کی چکیوں میں رکھا. میرا پھر پیغام ہے آپ کو کہ آپ بنی گالا میں کوٹ لکھپت, کیمپ جیل اور ہڈیالہ جیل کی ایک برانچ کھولیں, اور اگر آپ کی ابھی بھی تسکین نہیں ہوئی, اگر آپ کو ابھی بھی ذہنی سکون نہیں ملا, تو آپ رکھ لیں دوبارہ سب کو. لیکن ایک بات یاد رکھیں, منی لانڈرنگ آپ نے کی 23 فارن فنڈنگ اکاؤنٹس کے ذریعے. آٹا, چینی, بجلی, گیس, دوائی چوری آپ نے کیا ہے, اور ان تمام چیزوں کے ثبوت موجود ہیں. اور آپ نے کہا آج وسائل کم ہونے سے عوام غریب نہیں ہوتی. عمران صاحب, واقعی وسائل کم ہونے سے عوام غریب نہیں ہوتی, لیکن ایک چور وزیر اعظم کے مسلط ہونے سے عوام ضرور غریب ہوتی ہے, کیونکہ آٹا
آٹا جب 35 روپے سے 90 روپے اور 100 روپے کلو ملتا ہے تو عوام غریب ہوتی ہے. اگر چینی 52 روپے کلو سے جو 5 سال نواز شریف نے رکھی, اگر 52 روپے کلو چینی سے 120 روپے کلو چینی ہوتی ہے تو عوام غریب ہوتی ہے. جب آٹا, چینی, بجلی, گیس, دوائی چوری ہوتی ہے عوام کی, جب مافیا اور کارٹلز کی جیبیں بھری جاتی ہیں, تب عوام غریب ہوتی ہے. اور جس وقت ایک چور کو, ووٹ چور کو مسلط کیا جاتا ہے, جب ترقی کی شرح -0.4 ہوتی ہے, جب مہنگائی کی شرح 16% ہوتی ہے, جب 14,000 ارب کا قرضہ 2.5 سال میں لیا جاتا ہے, تب عوام مقروض اور غریب ہوتی ہے. اس لیے یہ بھاشن اور یہ روز کھڑے ہو کر جو تقریریں کرتے ہیں نا, یہ عوام آپ کی اصلیت بھی جان چکی ہے. اگر کسی نے اس ملک میں وزیر اعظم کی کرسی پر مسلط ہو کر مس یوز آف اتھارٹی کی ہے, منی لانڈرنگ کی ہے 23 فورن فنڈنگ اکاؤنٹ سے, یہ وہی شخص تھا جو ہنڈی کے ذریعے پیسے منگانے کی کال دی, جس طرح بھی ازما کہہ رہی تھی معافی مانگنی چاہیے تو صرف آج اس شخص کو مانگنی چاہیے. اور جس نے اگر منی لانڈرنگ کی ہے, عوام کا آٹا, چینی, بجلی, گیس, دوائی چوری کیا ہے, جس نے عوام کو غریب کیا ہے, جس نے عوام کو بے روزگار کیا ہے, جس نے عوام کو 14,000 ارب کا مقروض کیا ہے, جس نے کشمیر کا سودا کیا ہے, وہ صرف ایک شخص ہے اور اس کا نام عمران خان ہے. روز کھڑے ہو کر بھاشن نہ دیں. اور یہ طاقتور کو قانون کے نیچے ہم نے, مسلم لیگ نون آج سر اٹھا کر کہہ سکتی ہے, ہم وہ واحد جماعت ہیں پاکستان میں, پاکستان کی تاریخ میں, جس میں ملک کے وزیر اعظم نواز شریف نے سپریم کورٹ کو خط لکھا تھا کہ یہ اکاؤنٹیبلٹی سٹارٹ کریں. جب ان کی درخواست کو فریولس کہہ کے ڈسٹ بن میں پھینکا گیا تھا, اس وقت نواز شریف تھا وزیر اعظم ملک کا, عمران خان نہیں تھا جو الیکشن کمیشن سے مفرور ہے, جو عدالتوں سے مفرور ہے, جو دہشت گردی کی عدالت سے مفرور ہے. معافی مانگیں, معافی مانگے. آپ کو کیا پتا احتساب کیا ہوتا ہے؟ 8 سال سے KPK میں احتساب کمیشن بند ہے, اس کو تالا لگا ہوا ہے. اور جتنے طاقتور اس وقت مافیاز اور کارٹلز ہیں آپ کے دائیں اور بائیں بیٹھے ہوئے ہیں. اور ہم چاہے نواز شریف ہو, شہباز شریف ہو, مسلم لیگ نون کی قیادت ہو اور کارکن ہو, وہ اوپر سے لے کر نیچے تک تمام ٹرائلز بھگت چکے ہیں. اور تمغے ہیں ہمارے لیے ہائی کورٹس کے فیصلے, تمغے ہیں ہمارے لیے سپریم کورٹ کے فیصلے, جہاں آپ پچھلے دروازے سے بھاگ جاتے ہیں. جب شہباز شریف کی بیل کے اوپر آپ نے چیلنج کیا تھا فیصلہ سپریم کورٹ میں, کدھر گئے تھے کرپشن کے ثبوت, کدھر گئے تھے منی لانڈرنگ کے ثبوت, کدھر گئے تھے چوری کے ثبوت؟ کوئی چوری کا ثبوت نہیں, کوئی منی لانڈرنگ کا ثبوت نہیں, کسی قسم کا کوئی ثبوت نہیں. لیکن جہاں ثبوت ہے وہاں مفرور ہے آٹا چینی چور, وہاں مفرور ہے بجلی گیس چور, وہاں مفرور ہے عوام کا دوائی چور, وہاں مفرور ہے کشمیر کا چور. اس لیے یہ باتیں اپنے پاس رکھیں. ہم وہ تمام ٹرائل بھگت چکے ہیں, سزائے موت کی چکیاں بھگت چکے ہیں, اب باری آپ کی ہے. اس لیے بات اب جہانگیر ترین سے شروع ہوگی, بات اب عمران خان سے شروع ہوگی, بات اب خسرو بختیار سے شروع ہوگی, بات اب آپ کے دائیں اور بائیں بیٹھے اور وزیر اعلیٰ پنجاب جس کے دستخط سے آج پنجاب کی عوام چینی 120, 125, 130 روپے, اور جہاں 125 اور 20 روپے کلو مل رہی ہے وہاں چینی ہی نہیں ہے. وہاں قطاریں ہیں آج بہنوں کی, وہاں قطاریں ہیں آج بزرگوں کی, وہاں قطاریں ہیں آج بیٹیوں کی, جو شناختی کارڈ لے کر 1 کلو چینی 125 روپے کلو خریدنے کے لیے لائن میں کھڑی ہے, اور چینی کوئی نہیں ہے. اس لیے آپ کو آپ کے دستخطوں کا جواب دینا پڑے گا. جو فیصلے ہیں آپ کے, جب نواز شریف فیصلے کرتا تھا چینی 52 روپے تھی, جب نواز شریف فیصلے کرتا تھا آٹا 35 روپے تھا, جب نواز شریف فیصلے کرتا تھا ملک کی ترقی کی شرح 5.8% تھی, جب نواز شریف فیصلے کرتا تھا تو نوجوان کے لیے سی پیک آتا تھا, جب نواز شریف فیصلے کرتا تھا تو کشمیر کا تحفظ ہوتا تھا, جب نواز شریف فیصلے کرتا تھا تو ملک ایٹمی قوت بنتا تھا, جب نواز شریف فیصلے کرتا تھا تو گیس سستی تھی, بجلی سستی تھی, دوائی مفت تھی. شہباز شریف نے پنجاب میں دوائی مفت کی, انہوں نے آ کے تمام دوائیوں کو دوبارہ 500% مہنگا کیا. اس لیے نواز شریف کے فیصلے کو اگر آپ نے کرنا ہے, نواز شریف جیسا ملک کو ریلیف دینا ہے,
نواز شریف جیسی ملک کو ترقی دینی ہے تو عوام کا ووٹ لے کر آؤ. آر ٹی ایس کو بٹھا کر آنے کی ضرورت نہیں ہے, اور یہ تقریریں کرنا بند کرو, کیونکہ اب تقریروں کا نہیں, اب جواب دینے کا وقت آ چکا ہے, اور وہ بھی آپ کو دینا پڑے گا.